झूठे मीडिया के झूठे लोग। जावेद चौधरी, 30 अप्रैल 2020। मेरे वालिद मुझे वकील बनाना चाहते थे या फिर CSP देखना चाहते थे, लेकिन मैं सहाफ़ी बनना चाहता था। मैंने लॉ की तालीम दरमियान में छोड़ी, पंजाब यूनिवर्सिटी से भागा और इस्लामिया यूनिवर्सिटी बहावलपुर में जर्नलिज्म में दाखिला ले लिया। यूनिवर्सिटी में पहली पोजीशन हासिल की, गोल्ड मेडल लिया और 1992 में नवाए वक्त लाहौर में जॉब कर ली। मेरी तनख्वाह 1400 रुपये थी और काम चपरासी का था। मैं सीनियर्स के लिए चाय लाता था, कूलर से पानी ला कर देता था और इनके कंधे भी दबाता था। मेरी कुल सहाफ़त सिलेक्ट रजिस्टर और प्रूफ रीडिंग तक महदूद थी। वालिद खुशहाल थे, लेकिन वो मुझसे नाराज़ थे। चनाचा मेरा कुल असासा 1400 रुपये था। मैं 1000 मरतबा तस्लीम कर चुका हूँ। मेरे पास साइकिल भी नहीं थी। मैं रोज़ 6 किलोमीटर पैदल चलकर दफ्तर पहुँचता था। कमरे का किराया 1800 रुपये था। 400 रुपये का डेफिसिट था। खाना पीना इसके अलावा था, लिहाजा मैं खसारा पूरा करने के लिए दूसरी नौकरी करने पर मजबूर हो गया। मैं दिन के वक्त नवाए वक्त में काम करता था और शाम के वक्त मून डाइजेस्ट में अदीब जावदानी मरहूम के लिए फीचर्स लिखता था। वो मुझे 1000 रुपये देते थे और यूँ मैं खाने पीने और रिहाइश के काबिल हो जाता था। मुझे इस मुशक्क़त ने सबक दिया, बाइज़्ज़त और खुशहाल ज़िंदगी के लिए इंसान के पास काम और काम के अलावा कोई ऑप्शन नहीं होता। लिहाजा वो दिन है और आज का दिन है, मैंने किसी भी ज़माने में 3 से कम काम नहीं किए। आप मेरे 28 साल पुराने कोलीग से पूछ लें, ये मेरे नज़रियात, मेरे लाइफस्टाइल और मेरे मिजाज पर एतराज़ कर सकते हैं, लेकिन मैंने पैदल ज़िंदगी से लग्जरी लाइफ तक जितनी मेहनत की या मैं आज भी जितनी मुशक्क़त करता हूँ, इनमें से हर शख्स इसकी गवाही देगा। लोग मुझसे टाइम मैनेजमेंट और वक्त का ज़्यादा से ज़्यादा इस्तेमाल सीखते हैं। मैं इतराफ़ करता हूँ, मेरे पास अल्लाह और मेहनत के अलावा कुछ भी नहीं होता था। मेरे पास आज भी अल्लाह और मेहनत के सिवा कुछ नहीं, लेकिन यहाँ तक पहुँचने के लिए मुझे जितनी एरियाँ रगड़नी पड़ी, मुझे ज़िंदगी के तवे पर जितना बैठना पड़ा, ये भी मैं जानता हूँ या फिर मेरा अल्लाह। ताहम मुझे कोई मलाल, कोई तासुफ़ नहीं, क्योंकि बाइज़्ज़त खुशहाल ज़िंदगी की ये कीमत होती है और ये कीमत हर इंसान को देनी पड़ती है। मैंने भी दी, मगर अल्लाह ने मुझ पर इस कीमत से ज़्यादा रहम फरमाया। ये है इस झूठे मीडिया के एक झूठे वर्कर की झूठी दास्तान। इस झूठे वर्कर की दास्तान जो 15 साल फर्श पर सोता रहा, जो 30 साल से रोज़ लिख रहा है और जिसकी ज़िंदगी में एक भी दिन ऐसा नहीं गुजरा जिसमें इसने कमर सीधी करने से पहले काम ख़त्म न किया हो और अगले दिन के काम का मेज़ पर ढेर न लगाया हो। मैं मीडिया का वकील नहीं हूँ। आप इसे कोई भी गाली दे दें, मुझे कोई एतराज़ नहीं, लेकिन आप ये ज़रूर याद रखें, इस मीडिया में चंद ऐसे ज़रूर होंगे जिन्होंने मुझसे भी ज़्यादा मेहनत की, जिन्होंने तिनका जोड़ जोड़ कर घोंसला बनाया और जो मरने तक इस घोंसले में तिनके जोड़ते रहेंगे। मुझे ख़तरा है आप गाली देते हुए इन लोगों की दिल आज़ारी न कर बैठें, आप कहीं इनकी बद्दुआ न ले बैठें। दावा सिर्फ अल्लाह की ज़ात और फिर हमारे उलमा इकराम के मुँह पर सजदा है, लेकिन डरते डरते अल्लाह से माफ़ी मांगते हुए एक दावा मैं भी करना चाहता हूँ। दुनिया में मीडिया के 3 वर्जन हैं, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल मीडिया। मैं शायद गिनती के चंद मीडिया वर्कर्स में शामिल हूँ जो तीनों मीडियम में काम कर रहे हैं। मैं हफ्ते में 4 कॉलम लिखता हूँ, 4 सियासी प्रोग्राम करता हूँ और सोशल मीडिया की 3 कंपनियों का निगरान भी हूँ। आप गूगल कर देख लें, आपको दुनिया भर की मीडिया इंडस्ट्री में ऐसे पागल नहीं मिलेंगे। मीडिया की 3 गेंदें और 4 बिजनेस की 4 गेंदें, कुल 7 गेंदें हवा में उछालना और पकड़ना आसान काम नहीं होता। इसके लिए सुपर झूठा होना पड़ता है। लिहाजा मैं तजर्बे की बुनियाद पर मीडिया के बारे में कुछ अर्ज़ करने की पोजीशन में हूँ और मैं वो अर्ज़ कर रहा हूँ। मीडिया की 3 किस्में हैं, प्रिंट, इलेक्ट्रॉनिक और सोशल। ये तीनों मज़ीद 3 हिस्सों में तकसीम है, मशीनरी, सपोर्टिंग स्टाफ और चेहरे। आप मुझसे इत्तफाक करेंगे, मशीनें झूठी नहीं होती। प्रिंटिंग प्रेस, माइक, कैमरे, स्टूडियो, लाइट्स और फेसबुक, ट्विटर और यूट्यूब, ये सिर्फ मशीनें हैं। ये झूठ या सच दोनों नहीं बोल सकती। दूसरे नंबर पर सपोर्टिंग स्टाफ आता है। ये लोग चौकीदार से एडिटर और रिसेप्शनिस्ट से सीनियर प्रोड्यूसर तक होते हैं। ये मीडिया का 90% है। ये भी सच और झूठ नहीं बोल सकते, क्योंकि इनका काम सिर्फ खबरों और मटीरियल को प्रोसेस करना होता है। और तीसरे नंबर पर मीडिया के फेस आते हैं। ये वो रिपोर्टर होते हैं, अवाम जिनके नाम और चेहरे देखते और पढ़ते हैं। ये कॉलम निगार, रिपोर्टर्स, न्यूज़ एंकर्स और प्रोग्रामों के मेज़बान होते हैं। मैं रिपोर्टर्स और न्यूज़ एंकर को भी साइड पे कर देता हूँ,
کیونکہ رپورٹر کی خبر اگر غلط ثابت ہو جائے وہ نوکری سے فارغ ہو جاتا ہے۔ نیوز اینکرز صرف خبریں پڑھتے ہیں، یہ ایک لفظ بھی اپنی طرف سے نہیں بولتے، لہٰذا یہ بھی بے گناہ ہیں۔ پیچھے رہ جاتے ہیں کالم نگار اور پروگراموں کے میزبان۔ یہ گنتی کے چند لوگ ہیں، ملک میں 10 بڑے اینکرز ہوں گے اور اتنے ہی کالم نگار۔ یہ وہ لوگ ہیں جو سچ اور جھوٹ بول سکتے ہیں، لیکن یہ لوگ کل میڈیا کا 1% بھی نہیں بنتے، لہٰذا ہم کہہ سکتے ہیں 99% میڈیا بے قصور ہے، صرف 1% گندی مچھلیاں ہیں۔ آپ بے شک ان گندی مچھلیوں کو الگ کریں اور ان کی مرمت شروع کر دیں، لیکن آپ مرمت سے پہلے کم از کم گناہ گار اور جھوٹے کا فیصلہ تو کر لیں۔ اللہ تعالیٰ بھی حشر کے دن فرشتوں کی رپورٹ پر فیصلہ نہیں کرے گا، وہ بھی ہم اور ہمارے اعضاء سے پوچھے گا اور ہم باقاعدہ اپنا مقدمہ لڑیں گے۔ لیکن آپ نعوذ باللہ اللہ تعالیٰ سے بھی بڑے ہیں کہ آپ گناہ گاروں اور بے گناہوں کو الگ کیے بغیر سب کی مرمت کر رہے ہیں۔ آپ ہیں کون؟ آپ کے سامنے 10، 20، 50 اینکرز اور کالم نگار موجود ہیں۔ آپ بتائیں کس نے کب جھوٹ بولا اور اس جھوٹے کو میڈیا کے کس شخص نے سپورٹ کیا؟ ڈاکٹر شاہد مسعود ہمارے کولیگ تھے۔ یہ جنوری 2018 میں زینب کے قاتل عمران علی کے 37 فارن بینک اکاؤنٹس کا غلط دعویٰ کر بیٹھے۔ ان کے پروگرام پر 3 ماہ کے لیے پابندی لگ گئی۔ پورے میڈیا میں کسی نے ان کا ساتھ نہیں دیا۔ یہ پی ٹی وی کرپشن کیس میں گرفتار ہوئے، جیل گئے، کسی نے اس وقت بھی ان کی مدد نہیں کی۔ میڈیا کا کوئی کارکن آج بھی ان کے ساتھ کھڑا نہیں ہوتا۔ تاہم یہ درست ہے میڈیا سے متعلق چند لوگوں نے حکومتیں جوائن کی، مگر وہ لوگ آج کہاں ہیں؟ میڈیا نے ان کو ڈس اون کر دیا، وہ ماضی کا قصہ بن چکے ہیں۔ میں آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں، الیکٹرانک میڈیا میں 2 قسم کے اینکرز ہیں، جرنلسٹ اینکرز اور نان جرنلسٹ اینکرز۔ آپ کسی جرنلسٹ اینکر پر انگلی رکھ کر بتائیں اس نے فلاں وقت فلاں جھوٹ بولا تھا، یا اس نے مائک اور کیمرے کے ذریعے فلاں کو بلیک میل کیا تھا۔ آپ کوئی نام لے، میڈیا انڈسٹری آپ کا ساتھ دے گی۔ تاہم یہ سچ ہے، نان جرنلسٹ اینکرز کی وجہ سے میڈیا کو کئی بار سبکی اٹھانی پڑی، لیکن کسی صحافی نے ان کا ساتھ نہیں دیا۔ باقی رہ گیا میڈیا کا کنٹریبیوشن، تو تازہ ترین تاریخ میں چیف جسٹس افتخار محمد چودھری کا سکینڈل ہو، پاناما سکینڈل ہو، فارن فنڈنگ کیس ہو، یا پھر آٹا اور چینی سکینڈل کی رپورٹ ہو، قوم، حکومت اور عدالتوں کو یہ تمام کیچ میڈیا سے ملے تھے۔ کرونا کے بارے میں بھی میڈیا نے حکومتوں کو بتایا تھا، آپ آج دن میں 10 مرتبہ ہاتھ دھوتے ہیں یا لوگوں سے دور رہتے ہیں تو یہ اس جھوٹے میڈیا کی مہربانی ہے، جبکہ علماء کرام تو آج بھی کرونا کو یہود و نصارہ کی سازش قرار دے رہے ہیں۔ یہ آج 2.25 لاکھ ہلاکتوں کے باوجود اسے نہیں مان رہے، یہ تو تفتان اور رائے ونڈ کے ذریعے اسے پورے ملک میں پھیلاتے رہے تھے۔ چنانچہ میڈیا پر نظر آنے والے 30، 40، 50 لوگ جھوٹے ہوں گے، لیکن آپ کم از کم قوم کو ان کے جھوٹ تو بتا دیں، ان کا جرم تو دنیا کے سامنے رکھ دیں۔ آپ میں اور چنگیز خان میں کوئی تو فرق ہونا چاہیے، وہ بھی لوگوں کو لٹکاتا پہلے تھا اور جرم بعد میں بتاتا تھا، اور آپ نے بھی یہ کام شروع کر دیا۔ باقی رہ گیا سائیکل سے 5 سٹار لگژری زندگی تک کا سفر، تو یہ حقیقت ہے کہ میڈیا کے 1% لوگ خوشحال ہوئے، لیکن اس خوشحالی کے لیے انہیں 30 سال لگے۔ اور 30 سال کتنا بڑا عرصہ ہوتا ہے، آپ اپنے دائیں بائیں دیکھ لیں۔ 30 برسوں میں ریڑیاں لگانے والے کھرب پتی بن گئے، ٹھیکیدار اور بیوپاری بزنس ٹائکون ہو گئے، اور ASP، اسسٹنٹ کمشنر اور وکیل ملک میں IG، فیڈرل سیکرٹری اور چیف جسٹس بن گئے۔ 20، 25، 30 سال اتنا بڑا عرصہ ہوتا ہے کہ اس میں ایک ریٹائرڈ کرکٹر ملک کا وزیر اعظم بن جاتا ہے، اور کالج کا ڈراپ آؤٹ اسٹوڈنٹ مولانا طارق جمیل۔ وقت اور محنت کیڑوں کو بھی نواز دیتی ہے، یہ مٹی اور گوبر کا مقدر بھی بدل دیتی ہے، جبکہ ہم تو انسان ہیں، لوگ ہم سے زیادہ محنت کریں گے یا ہم سے بھی آگے نکل جائیں گے۔ تاہم نئے کامیاب ہونے والے یہ ضرور یاد رکھیں، یہ بھی جب کامیاب ہوں گے تو لوگ ان کو بھی جھوٹا، درباری اور لفافہ ضرور کہیں گے، یہ ان کی کامیابی کی قیمت ہوگی، اور ناکام اور چھوٹے معاشروں میں کامیاب لوگوں کو یہ قیمت ہر صورت چکانا پڑتی ہے۔ آپ اگر یہ چکا سکتے ہیں تو آگے بڑھیں، ورنہ پتھر اٹھائیں اور اپنے سے آگے چلنے والوں کو مار مار کر زندگی گزار دیں۔ آپ کو کوئی برا نہیں کہے گا، لوگ آپ کے لیے تالی بجائیں گے۔